मड़दारी चारों का ब्रेक अपद माशमारा वशत कनी का पुत्रान बरजाएं मैं गुना मड़दारी कन गए सीनियर बलूच सियासी रहनुमा और साबिक सेनेटर नवज़ादा अजलश्कर रईसानी साहब के बलूचिस्तान हवाला बाज़ मामलात आइए स्टेटमेंट बयान आते आइए मौक़िफ़ देमा कहती आइए उनके शिंग पुत्रान को। अस्सलाम वालेकुम नवज़ाद साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। सर, चूँकि बलूचिस्तान के मामले पे आप बोलते भी रहते हैं, आपके बयानात आपका मौक़िफ़ सामने आता है। चूँकि ये लॉन्ग मार्च जो हैं वो इस्लाम को तुर्बत से शुरू होते कोयटा पहुँच गया, फिर कोयटा से इस्लामाबाद। हमने देखा कि एक ऐसी सूरत-ए-हाल पैदा की गई इस्लामाबाद में जो बलूच ख़वातीन थे, जो बच्चे थे, उनको बड़ी बेदर्दी के साथ गिरफ़्तार करके उन पर तशद्दुद किया गया, इनको बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन वो फिर भी कामयाब हो गए और इस्लामाबाद प्रेस क्लब आज पहुँचे हैं, वहाँ धरना दे रहे हैं। तो बुनियादी तौर पर आप क्या समझते हैं कि बलूच जहाँ भी जाएँ पुरअमन एहतजाज करें, वो इलाका उनके लिए नो गो एरिया बना दिया जाता है, उनको डिपोर्ट करने की कोशिश की जाती है, क्यों? देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं कि अगर इस मुल्क में आवाम को मौका दिया जाता, रियासती इदारे सियासत के हिस्सा न बनते, तो मामलात फाटा के हों या सिंध के हों या बलूचिस्तान के, इसमें फिर एहतजाज नहीं होता। लोग एक पॉलिसी को, एक मंशूर को वोट दे के अपना काम पार्लियामेंट और उसके जो नुमाइंदे पार्लियामेंट में बैठे उससे मांगते हैं। एक तो बात ये है, ये तरीक़ेकार है बैनुल अक़वामी जो असूल है पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम का। दूसरा ये है कि जब लोगों का अदम एतमाद होता है रियासत, उसके मुख्तलिफ इदारे और इदारे जहाँ फाल नहीं होते हैं वो भी किसी के आलाकार होते हैं। जैसे तुर्बत में वाक़या हुआ, फिर अदालत के सामने एहतजाज के बाद FIR दर्ज हुआ। अगर अदालत आज खुद नोटिस लेता कि उसके दिए हुए शख्स को पुलिस ने किस तरीके से कत्ल किया तो एहतजाज ही नहीं होता। इसका मतलब है कहीं न कहीं अदम एतमाद है और साजिश का एक उनसर इस तमाम इशू में शामिल है। अब जो ख़वातीन बच्चे मर्द तुर्बत से निकले इस्लामाबाद गए, वो तो मैंने पहले भी कहा कि वाघा बॉर्डर नहीं जा रहे थे। हमारे रियासत कोशिश करता है वाघा बॉर्डर भेज के फिर कुछ एक टोला उन्होंने पाला है बलूचिस्तान में नामियात सियासी का, जो हर चीज़ को रॉ फंडेड का एक रट है उनके पास, वो करते हैं। वो तो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे, पाकिस्तान का पायतख्त जा रहे थे। कब तक रियासत और उसके इदारे मामलात को छुपाते रहेंगे और कोशिश किया जाता है छुपाएं, तो उनको छोड़ देते, वो अपना एहतजाज करते, वो अपना फरियाद पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के सामने रखते, तो उनको इंसाफ अगर मिलना तो मिल जाता। क्योंकि यहाँ एक सप्रेसिव सिस्टम है, तो ख़वातीन को उन्होंने रोका, उन पे लाठीचार्ज हुई, उनको थानों में बंद किया, जिसके रद्द-ए-अमल में आप देखिए 2-3 दिन से कई जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में लोगों ने धरना दिया और पूरे बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में एक रद्द-ए-अमल में एक नफरत का फिजा हुआ, जहाँ लोग धरना दे के बैठे एहतजाज कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि या रियासत चलाने वाले काबिज हैं, उनके पास सलाहियत नहीं है कि इस मुल्क को जमहूरी तरीके से चलाएं, या फिर वो बाय पॉलिसी मुसलसल एक अफरा तफरी का फिजा कायम करते हैं ताकि लोग अपने बुनियादी हकूक और तरक्की से नाआशना हो और बस मुसलसल उनका ज़िंदगी एहतजाज में गुजरे। तो लेकिन नवज़ाद साहब, हम ये भी देखते हैं कि जो कि हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी किरदार को अगर देखें तो वो भी इस तरह के इशू पे तो सियासत तो करते हैं, लेकिन हमने देखा कि ये स्टेटमेंट सामने आया कि डॉक्टर मालिक साहब ने भी जो निगरान वज़ीर आज़म है उनको फ़ोन किया, तो सरदार अख्तर मेगल साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा हमारा गवर्नर जो हैं वो इस्लामाबाद जाएंगे, आला हुकाम से मिलेंगे, जो शुरका हैं उनसे भी मुलाकात करेंगे, अगर ये मसला हल नहीं हुआ तो वो इस्तीफ़ा देंगे। तो बज़ाहिर ये लगता है कि जो मुतालबात हैं इनको जो आला हुकाम हैं या जो इदारे हैं वो मानने को तैयार नहीं है, हुकूमत भी मानने को तैयार नहीं है। तो आज गवर्नर भी वहाँ गए तो जो शुरका थे डॉक्टर मारंग बलोच, उन्होंने कहा कि 1 महीना रह गया, या इस्तीफ़ा दें ना दें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बुनियादी तौर पर अब क्या लगता है कि एक इतना बड़ा इशू है तो बयान ये सामने आ जाता है अगर मसला हल नहीं हुआ गवर्नर जो है हमारे इस्तीफ़ा देंगे, तो आप समझते हैं कि इस तरह के स्टेटमेंट या इस तरह के शराइत रखना सही है? क्योंकि हमारे खातून, हमारे जो बच्चे, औरतें हमारे लिए बहुत ही काबिल एहतराम हैं, तो आप नहीं समझते कोई और इक़दाम लेने चाहिए थी, या खुद इस्लामाबाद जाते? अगर गवर्नर इस्तीफ़ा दे, 1-2 महीने रह गए, इसमें फ़र्क क्या पड़ेगा?
نہیں، بات یہ ہے کہ اگر پولیٹیکل پارٹی سیاسی طور پہ منظم ہوتے اور ان کا اقتدار پہ نظر نہ ہوتا اور پی ایس ڈی پی کا پالیٹکس نہیں کرتے تو اس ایشو کو ان خواتین کو تربت سے ہی نہیں نکلنا چاہیے تھا. تمام پولیٹیکل پارٹیز وہاں جاتے. ڈاکٹر صاحب کا تو بالکل ہلکا بھی ہے، وہاں قریب بھی ہے، اور میں نے سنا ہے بالکل ایک قدم بھی نہیں اٹھایا. اس دن ان کو بخار تھا ڈاکٹر صاحب کو. اس کا مطلب ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز بھی عوام کے آستین کے سانپ بن چکے ہیں. وہ اپنے اقتدار کی خاطر وہ اس قسم کے ایشوز پہ بھی پردہ ڈالتے ہیں. جیسے باپ پارٹی نے 5 سال پردہ ڈالا اور کچھ لوگ ان کے ساتھ شامل ہوئے. یہ اسی لیے ایک رد عمل پیدا ہوا. پولیٹیکل پارٹیز بھی اتنے لوگ نہیں نکال سکتے ہیں. بلوچ یکجہتی کمیٹی ان کے ساتھ، باقی پی ٹی ایم وغیرہ بھی شامل ہوئے. تو پولیٹیکل پارٹیز کو صرف ابھی پی ایس ڈی پی کے سوا کوئی اور سمجھ ہی نہیں ہے، کیونکہ پارٹیز کا فائنینسنگ ٹھیکیدار کرتے ہیں، کوئی شعوری طور پہ سیاسی کارکن نہیں کر رہے. تو نوزاد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں جو کہ یہ ایک لانگ مارچ شروع ہوا یا تربت سے اس کا جو ہے بنیاد بن کر ان کا ابتدا ہوا اور بعد میں اسلام آباد پہنچا، تو ہم نے دیکھا خواتین جو ہیں بڑے پیمانے پر نکلے موجود تھے. اسلام آباد تک ہم نے دیکھا کہ ان کو بڑی جو ہیں گرم جوشی کے ساتھ استقبال کیا. ڈیرہ غازی خان، توسہ شریف اور دوسرے علاقوں میں جو یہ موجودہ اگر ہم بات کریں تو ہمارے جو خواتین، بلوچ خواتین اس طرح بڑے پیمانے پہ نکلے ہیں اور احتجاج پہ جو ہیں شریک ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس حد تک ایک مثبت پیش رفت ہے ہمارے سوسائٹی کے لیے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ لاپتہ افراد، لاشیں پھینکی گئی. اب اس لیے خواتین کو مجبور ہو کر نکلنا پڑ رہا ہے، یا یہ تحریک کو کس حد تک منظم طریقے سے آگے بڑھائیں گے؟ بلوچ یا پشتون کلچر کے لیے مثبت نہیں سمجھتا ہوں، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز میں مردوں نے کچھ لوگوں کو پہاڑوں پہ بھیجا اور شدت پسندی کا سیاست کو کیش کرنے کی کوشش کرنے کے بعد اسلام آباد پہنچے. یہ تو اچھا بات نہیں ہے کہ ہمارے خواتین اتنے دور تک، کیونکہ جہاں مرد دھوکے بازی کریں پالیٹکس کے نام پہ تو وہاں پھر خواتین کو اپنے وارثوں کے لیے نکلنا پڑتا ہے. ویسے ایز اے ہول بلوچ اور پشتون سماج کے لیے اچھا وہ بات نہیں ہے، اچھا جو ہے شگون نہیں ہے کہ خواتین سینکڑوں میل اپنے انصاف کے لیے جائیں. اگر ہمارے پولیٹیکل پارٹیز جو پولیٹیکل گینگز بن چکے ہیں، ایک ایک یونین کونسل پہ ہیں، تو ان کو تو پھر یہ کردار خواتین کو ہی ادا کرنا پڑے گا. تو اس کو میں مثبت نہیں سمجھتا ہوں. ہمارے سماج میں اس کو میں بڑا ایک منفی بات سمجھتا ہوں کہ جہاں مرد ٹھیکیداری کرے تو خواتین کو اپنے حقوق کے لیے نکلنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ نوابزادہ لشکر رئیسان صاحب. ہم ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. بڑا چاروں کا اس سب کا پتران کنگان چکے مروچی پریس کلب دیما لانگ مارچ شرکا ساڑی بتگاں پریس کانفرنس ہم کو تھا نندانگ تھا مختلف طبقۂ مردمہ کو اظہار یکجہتی کو تھا. تو بنیادی طور پر چاری کہ بلوچستان بازیں دمگاں شٹر ڈاؤن پیا جام ہڑتال بتا قومی شاعرہ کے ہستے بند کنک بتگاں. تو رہائی پد بلوچستان جتائیں دمگاں مردم کے ہستے اظہار بھولا کہ اسلام آباد موجود آن سر تشدد بتا لٹکٹ بتا آگوں اظہار یکجہتی کنگاں. چونکہ صورتحال ہمارا اچھا بعض تشویشناک بتا ہوا دیکھے شفا سر بتگاں. تو وہاں اسلام آباد پریس کلب نے مگر آگے کوشش کو تھا پولیس داشتگاں جیل کو تگاؤ چرشی پد اسلام آباد ہائی کورٹ پرمان آنی رہائی اولی روچہ ممکن جوڑ نہ بت بولے دومی روچہ اسلام آباد ہائی کورٹ تحریری طورا آئی جی اسلام آباد تحریری طور طلب کو تھا کہ ابھی تھی نبشتہ بیکم بیدا کے مردم کے استاں یہ لدیک ماں ارجاگے کے لوٹا جلسہ کو کنا. تو پمیش کا یہ مجبوری لاچاری پد مگندے کے اسلام آباد پریس کلب دیما مروچیا سربوا کامیاب بتگاں وہاں احتجاج کو تھا مختلف طبقۂ مردمہ کو وہاں اظہار یکجہتی کو تھا. کو میں کا مراکش تو پاس لاس بتم نالتا بلوچ رضا بدی اللہ باؤٹے.